औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम स्टूडेंट्स। आज हम सूरह अहज़ाब आयत नंबर 28 और 29 हम पढ़ेंगे। अपनी पेंसिल्स को पास रख लें और अपने जो है ताकि मीनिंग्स आप इजीली इस पे लिख सकें। आपने जो वर्ड मैं बोलूँगी उसके मीनिंग्स आपने अपनी कॉपी पे अपनी बुक पे लिख लेने हैं। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। या अय्युहन नबिय्यु, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुल कह दो, ली अज़वाजिका अपनी बीवियों से, इन अगर, कुंतुन्ना तुम हो, तुरिदना चाहती, या अय्युहन नबिय्यु, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुल कह दो, ली अज़वाजिका अपनी बीवियों से, इन कुंतुन्ना तुरिदना अगर तुम चाहती हो, हयात दुनिया दुनिया की जिंदगी, वज़ीनतहा और उसकी आराइश, अगर तुम दुनिया की जिंदगी और उसकी जीनत व आराइश चाहती हो, फ़तआलैना तो तुम आओ, फ़तआलैना तो तुम आओ, उमत्तिकुन्ना मैं तुम्हें कुछ माल दूं, व उसर्रिहकुन्ना और तुम्हें रुखसत कर दूं, सराहन जमीला अच्छी तरह रुखसत कर दूं। या अय्युहन नबिय्यु कुल्ली अज़वाजिका, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बीवियों से कह दो, इन कुंतुन्ना तुरिदनल हयात दुनिया वज़ीनतहा अगर तुम दुनिया की जिंदगी और उसकी आराइश चाहती हो, फ़तआलैना तो तुम आओ, उमत्तिकुन्ना मैं तुम्हें कुछ माल दूं, व उसर्रिहकुन्ना सराहन जमीला और मैं तुम्हें अच्छी तरह रुखसत कर दूं। इन आयात में अल्लाह ताला इस बात को बयान फरमा रहे हैं कि जब हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खैबर को फतह कर लिया तो तमाम मुसलमानों में खुशहाली की लहर दौड़ गई। तमाम मुसलमान खुशहाल हो गए। अब अज़वाज मुताहरात का भी ये था कि अज़वाज मुताहरात जो थे यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर 3-3 चांद ऐसे गुजर जाते थे कि जिसमें चूल्हा तक नहीं जलता था, यानी 3-3 महीने घर में कोई चीज नहीं पकती थी। तो जब बाकी मुसलमान खुशहाल हो गए तो अज़वाज मुताहरात के दिल में भी ये ख्याल आया कि आगे तो हम जो है कसब पुरसी की जिंदगी गुजार रखे थे, मजबूरी थी, लेकिन अब तो कोई मजबूरी नहीं है, अब तो हमें भी हक मिलना चाहिए, अब तो हमें भी आसूदा जिंदगी गुजारनी चाहिए। उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से डिमांड की तो अल्लाह और उसके रसूल को ये चीज़ पसंद नहीं आई, यानी उनके पेशे नज़र आखिरत थी, इसलिए जो है वो दुनिया की ज़िंदगी को तरजीह नहीं देना चाहते थे। तो अल्लाह ताला ने ये कहा कि अपनी बीवियों से कह दो कि अगर वो दुनिया की ज़िंदगी चाहती हैं तो जो माल जितना माल जो जो चीज़ वो चाहती हैं उनको दे दिया जाएगा, लेकिन उसके बाद फिर उन्हें आपको छोड़ना होगा। ठीक है, यानी आप फिर उन्हें फारिग कर देंगे, तलाक दे देंगे, छोड़ देंगे, तो आप फिर उन्हें अपनी तरफ से रुखसत कर देंगे। ठीक है, अब ज़ाहिरी बात है कि अल्लाह और उसके रसूल को छोड़कर दुनियावी ज़िंदगी को तरजीह देना आप अज़वाज मुताहरात ये नहीं चाहती थी, लिहाजा उन्होंने इस चीज़ की माफ़ी मांगी और उन्होंने जो है वो जिस हाल में थी उसी हाल में रहने को तरजीह दी, क्योंकि दुनिया की ज़िंदगी चंद रोज़ा है, आखिरत की ज़िंदगी हमेशा की है, लिहाजा उन्होंने हमेशा की ज़िंदगी को चुन लिया।
آج یہی وجہ ہے کہ ہم ان کے نام کے ساتھ رضی اللہ تعالیٰ عنہ لگاتے ہیں، ان کا نام عزت و احترام سے لیا جاتا ہے اور لیا جاتا رہے گا، ٹھیک ہے۔ تو یہ صرف کیا ہے کہ انہوں نے اس وقت اپنی جو ہے وہ قربانی دی تو اللہ تعالیٰ کو وہ قربانی پسند آئی ہے، ٹھیک ہے۔ تو ایسے ہی لوگوں کو جو ہے وہ قیامت والے دن کسی قسم کی کوئی پریشانی نہیں ہوگی۔ ہم کیا کرتے ہیں، ہم دنیا کی زندگی کو زیادہ ترجیح دیتے ہیں، آخرت ہم کہتے ہیں کہ دیکھا جائے گا۔ تو اللہ تعالیٰ ہم پہ بھی رحم کرے۔ آگے لکھیں وَإِن كُنتُنَّ اور اگر کنتُنَّ تم تُرِدْنَا چاہتی ہو، وَإِن اور اگر کنتُنَّ تم تُرِدْنَا چاہتی ہو اللہ کو ورسولہ اور اس کے رسول کو، یعنی اگر تم اللہ اور اس کا رسول والدار الآخرت اور آخرت کا گھر چاہتی ہو، فَإِنَّ اللَّهَ تو بے شک اللہ نے أَعَدَّ تیار کر رکھا ہے للمحسنات نیکوکاری کرنے والی، جو نیکوکاری کرنے والی ہیں، من کنہ تم میں سے، اجرن عظیما اجر عظیم۔ پھر دوبارہ سے سن لیں، وَإِن كُنتُنَّ اگر تم تُرِدْنَا چاہتی ہو اللہ ورسولہ اور اس کے رسول کو، والدار الآخرت اور آخرت کا گھر، فَإِنَّ اللَّهَ تو بے شک اللہ نے أَعَدَّ تیار کر رکھا ہے للمحسنات جو نیکوکاری کرنے والی ہیں، من کنہ تم میں سے، اجرن عظیما اجر عظیم۔ تو اس میں اب اللہ تعالیٰ اس بات کو بیان فرما رہے ہیں کہ جو تم میں سے اللہ، اس کا رسول اور آخرت کے گھر کی طلبگار ہیں، جو بھی تم میں سے نیکوکاری کرنے والی ہیں، ان کے لیے اللہ نے اجر عظیم تیار کر رکھا ہے، ٹھیک ہے۔ تو جو بھی یہ اسپیشلی یہ خواتین سے جو ہے وہ اس میں کلام کیا جا رہا ہے، آپ نے دیکھیں یہ جمع کے جتنے بھی صیغے اس میں آ رہے ہیں اس میں نون جو ہے آپ کو واضح نظر آ رہا ہے، تو یہ جو ہے یہ اس کا صیغہ ہے مؤنث کا، جمع مؤنث کا، تو اس میں یعنی مخاطب جو ہے وہ زیادہ تر خواتین ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اگر اللہ نے کہا کہ تم اللہ، اس کا رسول اور آخرت کے گھر کی طلبگار ہو، تو جو تم میں سے نیکوکاری کرنے والی ہیں، اللہ نے ان کے لیے اجر عظیم تیار کر رکھا ہے۔ تو ان آیات کو آپ نے یاد بھی کرنا ہے، ان کے میننگز نوٹ کرنے ہیں اور ان آیات پر عمل کرنے کی کوشش بھی کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ نیک اعمال جو ہے وہ کوئی بھی ہو، مرد ہو، عورت ہو، ینگسٹر ہو، بچہ ہو، کوئی بھی ہو، اللہ تعالیٰ کسی کے نیک عمل کو ضائع نہیں کرتے، نیک عمل کی قدر کی جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو جو بھی ہم میں سے اللہ، اس کے رسول اور آخرت کے گھر سے محبت کرے گا تو اللہ نے اس کے لیے اجر عظیم تیار کر رکھا ہے۔ تو مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ ان باتوں پر عمل بھی کریں گے اور جو ہے اس کو یاد کرنے کی کوشش بھی کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ یہ آپ کی آج کی ڈائری ہے، آیت نمبر 28 اور 29۔ السلام علیکم۔